बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस कायनात में बहुत सी बीमारियां दिन ब दिन वजूद में आ रही हैं। इन बीमारियों से निपटने के लिए बहुत सी वैक्सीन्स दरियाफ्त हो रही हैं। कुछ वैक्सीन्स हैं जो कि बड़ों में लगाई जाती हैं, जैसे कि फ्लू की है वैक्सीन और कोरोना के अगेंस्ट वैक्सीन, और कुछ ऐसी हैं जो कि बच्चों में लगाई जाती हैं पैदाइश से लेके 1.25 साल 1.5 साल तक, और उनमें से कुछ ऐसी हैं जो कि 4-5 साल के बच्चों को भी लगाई जाती हैं। पैदाइश के ऊपर तो आ जाते हैं पोलियो के कतरे, हेपेटाइटिस बी के, और उसके साथ ही जो है 1.5 से 2 महीने के बच्चे को हम डीपीटी, हेपेटाइटिस, फ्लू, इन सब की वैक्सीन लगाते हैं। लेकिन अब ये तो बीमारी से बचाव के लिए, लेकिन इसके साथ साथ जब भी वैक्सीन लगाते हैं, ख़ास तौर से डीपीटी या कोरोना वायरस, इसके बाद बुखार हो जाता है। ज़्यादातर लोग तो ये समझते हैं कि ये बुखार बज़ाते खुद एक बीमारी है, लेकिन हकीकत में ऐसी कोई बात नहीं है। दरअसल जिस्म जो है उस बीमारी के ख़िलाफ़ जिसके लिए वैक्सीन लगाई जाती है, क़ुव्वत मुदाफ़ियत जिस्म की बढ़ा रहा होता है, इसलिए वो बुखार जो है जिस्म में आ जाता है। अब इस बीमारी से जो वैक्सीन लगाई जाती है, इससे अब हम जो बुखार है उससे अब हम कैसे हम निपट सकते हैं। अब मैं आपको 5 ऐसे तरीके बताऊंगा कि अब हम घर में इसको कैसे फेस कर सकते हैं। लेकिन अगर ये असर अंदाज ना हो, फ़ायदेमंद ना हो, तो उसके बाद है कि हमें हॉस्पिटल जाना चाहिए। बड़ों के लिए सबसे ज़रूरी हदायत नंबर 1 ये है कि जब भी वो वैक्सीन लगवा के आएँ तो आके उनको आराम करना चाहिए, बेजा भाग दौड़ नहीं करनी चाहिए। अगर वो ऑफ़िस जाते हैं तो ऑफ़िस से उनको छुट्टी लेनी चाहिए और आराम से रेस्ट करें। इसके साथ ही वो कोई ना कोई फ्लूइड इनटेक उनका अच्छा होना चाहिए। जूसेस भी पी सकते हैं, यखनी भी वो पी सकते हैं। इससे उनके जिस्म की जो पानी की कमी है वो पूरी होगी, और साथ ही साथ गंदे मादे भी जिस्म से बाहर निकलेंगे। अब रहा छोटे बच्चों की बात, तो छोटे बच्चों के लिए तो अब माँओं को हिदायत ये है कि जब भी वो हिफाज़ती टीका लगवा के आएँ तो उनको चाहिए कि अगर तो बहुत छोटा बच्चा है तो माँ को चाहिए कि उसे अपनी गोद में ही रखे, आराम से वो सो सकेगा, और साथ ही जो है उसको दूध पिलाए। पानी तो बच्चों को हम दे नहीं सकते, इसीलिए उसको दूध दे, और कोशिश करें कि वो प्रॉपर नींद ले ले, कि ये ना हो कि वो नींद पे डिस्टर्ब हो। वो उस माहौल जहाँ पे वो सो रहा है वहाँ पे शोर नहीं होना चाहिए। तो ये बहुत ही ज़रूरी हदायत है। नंबर 2 ये है कि अगर देखें कि बुखार हो गया है कुछ घंटों के बाद, 101 से ऊपर चला गया है, तो पेरेंट्स को चाहिए, अगर तो वो बड़े हैं तो उनको चाहिए कि पैरास्टामोल या ब्रूफिन बुखार के मुताबिक वो इस्तेमाल करें। और अगर माएँ हैं तो उनको चाहिए कि अपने बच्चों को पैरास्टामोल वो पिला सकती हैं। ये हमेशा वैक्सीनेटर भी इंजेक्शन लगाने के बाद माँओं को हिदायत करते हैं कि घर के अंदर अगर बुखार हो गया है तो पैरास्टामोल का इस्तेमाल करें। इसके साथ अगर बुखार फिर भी वो देखती हैं कि नहीं उतरता, तो उनको चाहिए कि एक कपड़ा ले, उसको अच्छी तरह पानी में भिगो ले, लेकिन एक देखना है कि पानी जो है बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए। नीम गर्म पानी या टूटी का जो रनिंग वाटर है उससे भिगो के अच्छी तरह से माथे के ऊपर, जिस्म पे, छाती पे, बगल के अंदर कपड़े को वो मारेंगी, उससे उन बच्चे का जो है बुखार कम हो जाएगा। इसी तरह जो बड़े हैं उनको भी चाहिए कि वो कपड़े को माथे के ऊपर और छाती पे और बगल में उसको करें, इससे उनका भी बुखार कम हो जाएगा। लेकिन बाद में मैं फिर आपको बता दूं कि बहुत ठंडा पानी नहीं लेना। इसकी वजह से, ठंडे पानी की वजह से हम देखते हैं कि बच्चे का टेम्परेचर कई दफ़ा नॉर्मल से भी नीचे गिर जाता है।
نیکسٹ اسٹیپ یہ ہے کہ ادرک کی چائے یا ادرک کا قہوہ جو ہے وہ بڑے پی سکتے ہیں، بلکہ جو قہوہ ہے ادرک کا بنا ہوا وہ 1 یا 2 چمچ 2 یا 3 مہینے سے بڑے جو بچے ہوں گے ان کو بھی ہم دے سکتے ہیں۔ اب ادرک کا تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ بہت اچھا اینٹی آکسیڈنٹ ہے، اور اینٹی آکسیڈنٹ کے ساتھ ساتھ یہ اینٹی انفلیمیٹری بھی ہے۔ جس جگہ کے اوپر ویکسین لگی ہوتی ہے وہ جگہ سوج جاتی ہے، اس سوزش کو کم کرنے کے لیے اگر ادرک کا قہوہ یا چائے بڑے پی لیں، اور قہوہ جو ہے وہ خاص طور سے بچوں کے لیے وہ پئیں، تو اس سے ان کی سوزش بہت حد تک کم ہو جائے گی۔ اس قہوے کے اندر ہم 1 چمچ شہد کا بھی ملا سکتے ہیں، لیکن قہوہ جو ہم بنائیں گے اس کو 1 کپ پانی کو ہم 5 منٹ کے لیے چولہے پہ رکھیں، جب وہ بوائل ہو جاتا ہے تو اس میں ہم 1 چمچ شہد کا ملا لیں۔ اس طرح سے دن میں 2 یا 3 دفعہ چھوٹا چمچ ہم بچوں کو بھی پلا دیں، وہ بھی ان کے لیے سوزش کم کرنے کا کرے گا، اور ساتھ بڑوں میں تو یہ کرے گا ڈیفینیٹلی۔ اب اس کے ساتھ اگلا پوائنٹ آتا ہے کہ ویکسینیشن کے بعد ہیوی کھانے نہیں کھانے، مرغن غذاؤں کا استعمال نہیں کرنا۔ اس میں یہ ہے کہ نرم غذا کا استعمال کیا جائے جو کہ آسانی سے ہضم ہو سکے۔ اب بچوں کے اندر تو ہم دلیا بچوں کو دے سکتے ہیں، کیلا دے سکتے ہیں، اور سابودانے کی کھیر یا اور کچھ نرم چیزیں ہم دے سکتے ہیں، لیکن اگر 6 مہینے سے چھوٹا بچہ ہے تو اس کو ہم صرف دودھ پلائیں گے۔ اب رہ گئی بات بڑوں کے لیے، بڑوں کو بھی یہی ہے کہ مرغن غذاؤں کا استعمال نہیں کرنا، اور دلیا بڑوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے، اس سے ان کا ہاضمہ بہت اچھا رہے گا، اور درد کی کیفیت وہ بھی کافی کم ہو جائے گی، ساتھ ہی بخار بھی کم ہوگا، کیونکہ جب ہاضمہ اچھا ہو تو فیور بہت بہتر رہتا ہے، اور ہائی گریڈ فیور نہیں ہوتا۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، میں آپ کو بتا دوں کہ اگر ویکسین لگوانے کے 2-3 گھنٹے تک بڑوں میں معمولی سی حرارت ہے تو ایڈلٹس کو چاہیے کہ وہ نہا لے، لیکن نہانے کے لیے دیکھ لیں کہ پانی بہت زیادہ ٹھنڈا نہ ہو یا بہت زیادہ گرم نہ ہو، مناسب ٹیمپریچر کے پانی سے نہائیں گے تو اس طرح سے ان کا ٹیمپریچر بھی کم رہے گا اور ان کا جسم بھی کھل جائے گا۔ اسی طرح مائیں بھی اپنے بچوں کو کر سکتی ہیں کہ چھوٹے بچے کو جو ہے اگر وہ سمجھتی ہیں کہ اگر وہ کمفرٹیبل ہیں تو شاور دلوا دیں، نہیں ہوتا تو ایک کپڑے کو، سوتی کپڑے کو اچھی طرح سے بھگو کے، لیکن اس میں بھی ٹیمپریچر کا بڑا دھیان رکھنا ہے کہ ٹیمپریچر مناسب ہونا چاہیے، بہت زیادہ گرم بھی نہ ہو اور بہت زیادہ ٹھنڈا بھی نہ ہو، اس سے پورے جسم کو اچھی طرح سے، خاص طور سے سر کو اور جسم کے اوپر اسپونجنگ کریں گے تو اس سے ان کا بچہ جو ہے بہت زیادہ ریلیکس ہو جائے گا اور آرام سے سو بھی جائے گا۔ لیکن اس تمام ہدایتوں کے باوجود اگر مائیں یا بڑے دیکھتے ہیں، اسپیشلی مدرز اگر دیکھتی ہیں ویکسین میں کہ ان کا بچہ تیز سے سانس لے رہا ہے اور بخار 102 سے کم نہیں ہو رہا، اور بچہ بہت زیادہ رو رہا ہے اور کھا پی بھی کچھ نہیں رہا، اسپیشلی پی کچھ نہیں رہا، باٹل فیڈ نہیں کر رہا تو، یا مدر فیڈ نہیں دے رہا، تو ماؤں کو فوراً چاہیے کہ نیئرسٹ چائلڈ اسپیشلسٹ، یا اگر وہ بڑے ہیں تو ان کو نیئرسٹ میڈیکل ایمرجنسی میں کنسلٹ کرنا چاہیے۔